अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब मैं कमरे में दाखिल हुआ तो वो उठकर खड़ी हो गई। मैंने ज़ुबान से एक लफ्ज़ भी नहीं निकाला था बल्कि सीधा जाकर उसके मुंह पर थप्पड़ जड़ दिया था। मेरा थप्पड़ इतना ज़ोरदार था कि वो उसी वक्त पीछे पड़े बिस्तर पर पीठ के बल गिर गई थी। अगर वो मेरे थप्पड़ बर्दाश्त कर जाती और खड़ी रहती तो मैं शायद उस पर मज़ीद भी तशद्दुद करता, मगर जब वो गिर गई तो मैंने अपना इरादा बदल दिया, उससे मज़ीद न मारा और कमरे से बाहर निकल आया। मेरी माँ जो बाहर ही खड़ी थी, यकीनन थप्पड़ की गूंज उसके कानों तक ज़रूर आई होगी, इसलिए उसने आते ही मेरे हाथ पकड़ लिए थे और कहा था, मेरे बच्चे के हाथ को दर्द तो नहीं हो रहा। मेरी माँ ने मेरे हाथ को चूमा और फिर उसको दबाने लगी। यहाँ तक कि मगरिब की अजान हुई तो मैं उठकर मस्जिद चला गया। नमाज पढ़कर मैं फारिग हुआ तो मैं मस्जिद में ही बैठ गया और सोचने लगा, मैंने जो अमल किया है, पता नहीं ये अमल ठीक था या गलत। लेकिन उस दौरान मुझे एक चीज़ का शिद्दत से एहसास हुआ कि मेरे घर में मौजूद हर फर्द से मेरा खून का रिश्ता है, लेकिन मेरी बीवी का रिश्ता सिर्फ मुझसे है, और वो भी सिर्फ लफ्जी रिश्ता है। सिर्फ उस लफ्जी रिश्ते की वजह से मेरे घर के हर फर्द का वो एहतराम करती है। मुझसे अगर मेरे घर का कोई भी फर्द उसके खिलाफ शिकायत करता है और वो सामने मौजूद होती है तो वो फौरन अपनी गलती तस्लीम करके उस शिकायत करने वाले शख्स से माफ़ी मांग लेती है। मैंने आज तक उसको उस बहस में पड़ते हुए नहीं देखा कि मेरी गलती नहीं थी या मुझसे गलती हो गई या मैंने इस वजह से ये किया है या मैंने इस वजह से वो किया है। उसको कभी मैंने दलीलें देते हुए नहीं देखा, बल्कि हमेशा झुका हुआ और आजिज़ ही पाया है। हमेशा उसको माफ़ी मांगते हुए देखा है, हमेशा उसको गलती तस्लीम करते हुए ही देखा है। लेकिन आज जब मैंने उसको थप्पड़ मारा, मुझे एहसास हुआ कि आज तो मैंने उसको दलील भी नहीं दी, उसको उसकी गलती तक नहीं बताई। फिर अचानक मेरा जहन किसी और तरफ चला गया। मुझे ख्याल है कि मैं जिस घर में रहता हूँ उस घर में मेरी माँ थी। मैंने जब अपनी बीवी को थप्पड़ मारा और मेरी माँ को आवाज़ सुनाई दी तो मेरी माँ ने मेरे हाथ को चूमा और दबाना शुरू कर दिया, सिर्फ इसलिए कि मेरे बेटे ने अपनी बीवी पर हाथ उठाया। तो मेरे बेटे के हाथ को तकलीफ हुई होगी। अगर मैं अपनी माँ को इतना प्यारा था तो मेरी बीवी भी अपने वालिदैन को उतनी ही प्यारी होगी। लेकिन उसको कितना अफसोस हुआ होगा कि उसके पास तो कोई सहारा देने वाला भी नहीं था। मैंने तो थप्पड़ मारा था, उसने तो थप्पड़ को सहा था, मेरे हाथ को दबाया और सहलाया जा रहा था। उसको तो कोई कंधा या सहारा तक देने के लिए नहीं था। अल्लाह ताला ने मेरे दिल में एक अजीब सी शर्मिंदगी और नदामत भर दी थी। मैं दिल ही दिल में बहुत शर्मिंदा था और अल्लाह ताला से माफ़ी मांग रहा था। दिल ही दिल में अल्लाह ताला से कह रहा था कि या अल्लाह, मुझसे ये बहुत बड़ी गलती सरजद हुई है। आइंदा मुझे इस अमल से बाज रहने की तौफीक देना। मैं वापस आया तो आकर अपनी बीवी से माफ़ी मांगना चाहता था, लेकिन फिर मेरी वो मर्दानगी आड़े आ गई। मैं चाहकर भी माफ़ी ना मांग सका। खैर, वक्त गुजर गया। कुछ ही दिनों में हम लोग नॉर्मल हो गए और मैं और मेरी बीवी इस बात को भूल गए। वक्त गुजरता रहा, अल्लाह ताला ने हमको खुशी की किरण दिखला दी और मेरी बीवी उम्मीद से हो गई। वक्त मजीद सरकता गया, सारा घर फिर एक बार खुशी का गहवारा बन गया, यहाँ तक कि मेरे बच्चे की वलादत का वक्त करीब आ गया। लेकिन उस दौरान एक और आजमाइश आ गई कि मेरी बीवी को ब्लड प्रेशर का मसला बन गया, यहाँ तक कि बच्चे की धड़कन भी नॉर्मल न रही। लाहौर के एक मशहूर सरकारी खवातीन के हस्पताल में मेरी बीवी को रेफर कर दिया गया। हस्पताल के अंदर मर्द हालात का दाखिला मना था। अस्पताल में एडमिट होने के तीसरे दिन हमको बता दिया कि हम बीवी और बच्चे में से किसी एक को बचा सकते हैं, और साथ ही मशवरा दिया गया था कि हम हर मुमकिन बीवी को बचाने की कोशिश करेंगे। मगर जब मेरी बीवी को होश आया और सारी बात उसको पता चली थी, उसने मुझे कॉल की और कहा कि आप मुझे नहीं, मेरे बच्चे को बचाने की कोशिश कीजिए, क्योंकि मैं आपका खून नहीं हूँ, लेकिन वो आपका खून है और मेरा भी खून है। मेरा बच्चा जिंदा रहेगा तो यूँ समझना मैं ही जिंदा रहूंगी, और अगर मेरा बच्चा मुझसे छीन जाए तो मैं जिंदा रह के क्या करूँगी। मैंने अपनी बीवी की बात सुनकर मोहब्बत भरे अंदाज में उसको समझाते हुए डांटा कि मेरे लिए बच्चे से कहीं ज्यादा अहम तुम हो। लेकिन वो अपनी जिद पर अड़ी रही, यहाँ तक कि मैं अपनी बीवी के सामने हार मानकर रो पड़ा। मैं हर कीमत पर अपनी बीवी से मिलना चाहता था और मुझे अस्पताल के अंदर जाने की इजाज़त ना थी। मैंने डॉक्टर्स के कहने पर अस्पताल के करीब ही एक प्राइवेट रूम हायर की, अपनी बीवी को उस कमरे में शिफ्ट किया। मुतलका हेड ऑफ डिपार्टमेंट को इजाफी रकम देकर उसको इस बात पर आमादा कर लिया कि जब भी हमको ज़रूरत होगी वो हमारे पास पहुंच जाएगा और हमें अस्पताल में एडमिट करवाएगा। हमारी ये बात मान ली गई। जब भी मेरी बीवी की तकलीफ़ बढ़ जाती है
تو ہم اس کو لے کر ہسپتال چلے جاتے، لیکن جیسے ہی اس کی کچھ حالت بہتر ہوتی تو میں پھر دوبارہ اس کو اپنے پاس اپنے کمرے میں لے آتا اور اس کے ساتھ ڈیروں باتیں کرتا رہتا۔ اسی دوران میری ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ اور مختلف عملے سے دوستی ہو گئی، یہاں تک کہ جب میری بیوی کا آپریشن ہو رہا تھا تو مجھے اس بات کی اجازت دی گئی کہ میں بھی پردے کی ایک سائڈ پر بیٹھ کر اپنی بیوی کا چہرہ دیکھتا رہوں۔ میں اپنی بیوی کا چہرہ غور سے دیکھ رہا تھا، وہ حالت بے ہوشی میں تھی اور اس کا آپریشن جاری تھا۔ میرے سامنے وہ بیوی کو تھپڑ مارنے والا منظر چل رہا تھا اور میں سوچ رہا تھا کہ ایک میری بیوی ہے جو میری آنے والی نسل کو دنیا میں لانے کے لیے اتنی تکلیف برداشت کر رہی ہے، جس نے میری آنے والی نسل کے وارث کو جنم دینے کے لیے اپنی زندگی تک قربان کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور ایک میں ہوں جس نے آج تک اپنی بیوی کو صرف اتنا بھی حق نہیں دیا کہ وہ اپنی صفائی کے لیے زبان سے ایک لفظ ہی ادا کر سکے۔ خیر، میری بیوی کا آپریشن ہو گیا، الحمدللہ بیوی اور بچہ دونوں بچ گئے۔ بچے کو ایک ٹیوب کے اندر منتقل کر دیا گیا اور میں بیوی کے سرہانے بیٹھا ماضی کو سوچ کر آنسو بہا رہا تھا کہ اچانک میری بیوی ہوش میں آ گئی اور میری آنکھوں میں آنسو دیکھ کر وہ پریشان ہو گئی۔ شاید وہ یہی سمجھی کہ ہماری اولاد مر گئی ہے۔ یقین کریں، شدید تکلیف اور نکاہت کے باوجود اس نے اپنے ہاتھوں سے میرے آنسو صاف کیے اور کہنے لگی کہ کہا تھا نا ہمارے بچے کو بچا لینا، پتہ نہیں زندگی میں دوبارہ یہ موقع آئے گا یا نہیں۔ میں نے اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیا اور چوم کر پھر اس کے ماتھے کو چوما اور کہا کہ الحمدللہ ہمارا بچہ ٹھیک ہے، اور اگر مجھے تم میں سے اور ہماری اولاد میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا پڑا تو میں 1000 بار تمہارا انتخاب کروں گا۔ میری بات سن کر میری بیوی کی آنکھوں سے آنسو نکل آیا۔ میں نے وہ آنسو اپنے ہونٹوں سے پی لیا اور اس سے کہا یہ رونے کا نہیں مسکرانے کا وقت ہے، ہماری نئی نسل اس دنیا میں آ چکی ہے۔ میری بات سن کر بہتے آنسو کے باوجود میری بیوی مسکرا دی اور اس نے کہا کہ انشاءاللہ میرا یہ وعدہ ہے، میں آپ کی اس اولاد کو آپ کے لیے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کامیابی کا وسیلہ بناؤں گی۔ اپنی بیوی کی یہ بات سن کر مجھے پہلی بار احساس ہوا تھا کہ کاش جس ماں نے میری بیوی کی پرورش کی ہے اس ماں نے میری پرورش کی ہوتی تو شاید میں نے وہ تھپڑ کبھی اپنی بیوی کو نہ مارا ہوتا۔ میں اپنے اس واقعے کے ذریعے تمام قارئین کرام کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہماری یہ بیویاں ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کا دیا گیا ایک تحفہ ہیں۔ ان کے متعلق روز قیامت ہم اللہ تعالیٰ کو جواب دہ ہیں، یا اپنی زندگی داؤ پر لگا کر ہماری نئی نسل کو دنیا میں لاتی ہیں۔ گو کہ دنیا میں ماں کی قربانی کی بات کی جاتی ہے، لیکن بیوی بھی اپنے شوہر کے لیے بہت زیادہ قربانیاں دیتی ہے۔ بیوی کا احسان جو وہ آپ کی اولاد کو دنیا میں لاتے وقت تکلیف برداشت کرتی ہے، اسے ایک احسان کی قیمت بھی نہیں چکائی جا سکتی۔ میں یہ نہیں کہتا کہ بیوی کو بے حد عزت دو یا اپنے سر پر چڑھا لو، لیکن اتنا ضرور کہتا ہوں کہ ان کے جائز حقوق اور جائز خواہشات کا ضرور خیال کرنا چاہیے، تاکہ روز محشر تم لوگ بیوی کے حقوق کی وجہ سے نہ پکڑے جاؤ۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں۔ شکریہ۔